वेलकम बैक। पेट्रोल 137 रुपये 24 पैसे, डीजल 184 रुपये 49 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपये 41 पैसे और डीजल की कीमत 520 रुपये 35 पैसे फी लीटर हो गई। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने बताया, वजीर आजम की ज़ेर सदारत आला सतह के इजलास में फैसला किया गया। इजलास में फौजी क़यादत और चारों वज़राए आला मौजूद थे। आलमी मंडी में महंगी पेट्रोलियम मसनूआत के सबब इंतहाई मजबूरी के तहत फैसला किया गया। वजीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बताया, मोटरसाइकिल वालों को एक माह में 20 लीटर पेट्रोल पर 100 रुपये फ़ी लीटर सब्सिडी दी जाएगी। छोटे काश्तकारों, इंटरसिटी, फ्रेट ट्रांसपोर्ट, मालबरदार गाड़ियों, ट्रकों और बड़ी गाड़ियों के लिए भी रिलीफ का ऐलान किया गया। जिसमें वजीर आजम साहब खुद मौजूद थे, सारे वज़रा आला मौजूद थे, फौजी क़यादत मौजूद थी। फैसला किया गया पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपीस 40 पैसास कल से लागू कर दी जाएगी। डीजल की नई कीमत 520 रुपए 35 पैसे के ऊपर रखा जाए। हुकूमत मजबूरन अपने मुआहिदों के तहत, अपने वादों के तहत और एक जिम्मेदारी के तहत इस कीमत को आगे पास कर रही है। मोटरसाइकिल्स, टू व्हीलर्स के लिए 100 रुपए पर लीटर, 20 लीटर्स हर महीने के लिए, और ये अगले 3 महीने के लिए ये जो सब्सिडी है ये दी जाएगी। इसी पर बात करेंगे। मुशीर वज़ीर ख़जाना खुर्रम शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद साहब आपके वक्त का। खित्ते की सूरत हाल और आलमी मार्केट में ख़ाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। आज हुकूमत ने तो इजाफा किया, अब आप क्या समझते हैं कि अवाम की जिम्मेदारी क्या है, अमली तौर पर क्या मुजाहरा करेगी? जो एनर्जी क्राइसिस हम ओवरऑल देख रहे हैं उसमें अवाम अपना क्या रोल प्ले कर सकते हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया मुझे लेने के लिए। एक तो मैं आपको बताऊं, एनर्जी क्राइसिस नहीं है मुल्क में, ये तो बहुत अच्छी बात है। हमारे फ्यूल स्टॉक अवेलेबल है, उसकी कीमत दुनिया भर बहुत बढ़ गई है और क्योंकि जब मार्केट कीमत नहीं बेचती है तो फ्यूल स्टॉक को जो है खतरा होता है स्मगल होने का, होर्डिंग होने का और बहुत सारे और इश्यूज होते हैं और ये बहुत सेंसिटिव मामला होते हैं। और आप देखिए पूरी दुनिया में डीजल की कीमतें 2 दिन पहले नीचे आई, लेकिन उसके बाद एक नया पीक बनाया, एक नया हाई बनाया डीजल की कीमतों ने इंटरनेशनल मार्केट में। और मैं आपको बताऊं 23 से 24 ममालिक ऐसे हैं, पाकिस्तान जैसे या इससे बेहतर या इससे कम बेहतर, जिन्होंने 80-85% तक जो है वो कीमतें बढ़ाई हैं। और आप देखें ऐसे ममालिक भी जिनके पास रिसोर्सेज बहुत स्ट्रांग है, मैं चाइना की एग्जांपल देता हूँ, चाइना ने कीमतें बढ़ाई हैं, कनाडा ने कीमतें बढ़ाई हैं और बाकी देखें यूएई ने कल जो है डीजल की कीमत में 70% इजाफा किया है। तो कहने का मतलब ये है कि जो प्राइसेस हैं उसके मार्केट का होना ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने क्या किया, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 129 अरब रुपए की सब्सिडी 3 वीक्स तक दी और ये देखती रही कि हम अपने खर्चे काट के एक आम आदमी को रिलीफ देते हैं और देखते हैं कि जंग जल्दी खत्म हो। क्योंकि देखें ये तो किसी को पता नहीं है, प्रेसिडेंट ट्रंप आज कुछ और कहते हैं, कल कुछ और कहते हैं, एक हफ्ता पहले कुछ और कह रहे थे, ईरान से डिफरेंट स्टेटमेंट आते हैं, तो पूरी दुनिया की मार्केट बौछाल का शिकार है। उसमें देखें इक्विटी मार्केट से लेकर कमोडिटी मार्केट जिसमें तेल और गोल्ड और ये सब ट्रेड होता है, आप जाके जरा देखें कितने बौछाल का शिकार है। तो उसके दरमियान में अगर आपको तेल मिल रहा है टाइम पे और आपके पेट्रोल पंप पे कोई लाइनें नहीं है, कुछ नहीं है, इंडिया जैसा मुल्क जहाँ पे 700 अरब रुपए के 700 बिलियन डॉलर के, इनफैक्ट इंडिया के पास 700 बिलियन डॉलर के रिजर्व्स हैं और वहाँ पे लाइनें लगी हैं, वहाँ पे एलपीजी देखें शॉर्ट हो गई है और लोग सड़कों पे निकले हैं। तो पाकिस्तान में तो आप देखें कितनी बिल्कुल काम सिचुएशन है, लेकिन अगर आप प्राइस नहीं बढ़ाएंगे तो इवेंचुअली क्या होगा? देखिए हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज है, IMF प्रोग्राम में है कंट्री, और साथ साथ सबसे बड़ी बात यह है कि ऑलरेडी 129 अरब की सब्सिडी दे चुके हैं, लेकिन वो कहाँ से पूरा करेंगे जब अगर प्राइसेस बढ़ती जाएंगी और खासकर ये होगा कि इंटरनेशनल मार्केट में जो है प्राइसेस नीचे नहीं आएंगी। लेकिन मैं आपको ये बताऊं ये शॉर्ट टर्म है और जितना जल्दी प्राइसेस नीचे आएंगी वो पास ऑन भी की जाएंगी, लेकिन पास ऑन करना इसलिए जरूरी था क्योंकि कंजम्पशन नहीं रुक रही थी। आप अगर ग्रोथ के नंबर देखें, यानी कि पेट्रोल कितना इस्तेमाल हुआ है और डीजल कितना इस्तेमाल हुआ है, डीजल पिछले पूरे महीने में मार्च के महीने में 13% ऊपर किया है और जो पेट्रोल है वो 8% ऊपर गया है। इसका मतलब ये हुआ कि पहले 55 रुपए जो बढ़ाए गए थे उसका कोई असर नहीं हुआ। अवाम खुद जो है कंजर्वेशन नहीं कर रही, खुद से पेट्रोल या डीजल नहीं बचा रही, बल्कि खर्चा हो रहा है। तो हमें कहीं ना कहीं से पैसे को पूरा करना है, क्योंकि हम इम्पोर्ट भी उसी प्राइस पे कर रहे हैं जिस पे जो है वो बेच नहीं रहे। देखिए इवेंचुअली आपको कीमत मिलेगी वो चीज़ जो मार्केट में है, लेकिन अगर हम खुद अपने आप को ठीक करेंगे, टाइम पे मार्केटें बंद करेंगे, वक्त पे जो है अपने सारे काम करेंगे और अपने अपने जो हमारे पास डीजल है, पेट्रोल है, खाम तेल है, उसका सही इस्तेमाल करेंगे, तो इस जंग से निपटने का एक कलेक्टिव
एज अ नेशन हमें मौका मिलेगा। बिल्कुल यही, क्योंकि सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, हम देख रहे हैं पूरे खित्ते का, पूरी दुनिया का ये मसला है। तो अब आप क्या समझते हैं कि अभी हमें ये नहीं मालूम कि मशरिक़ वस्ता की जंग कब ख़त्म होगी, और ये भी हो सकता है कि आगे एक्सपेक्टेड है कि प्राइसेस और बढ़ें, तो ओवरऑल अवाम क्या रोल प्ले कर सकती है? अब एज अ नेशन हमारी क्या जिम्मेदारी है? देखिए, पहली बात तो मैं आपको बताऊं कि फेडरल गवर्नमेंट ने और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने मिल के उस पूरे सेगमेंट को, जो सबसे ज़्यादा कमज़ोर तबका है या जो नहीं जो है वो कीमत अदा कर सकता, उसमें देखें वज़ीर ख़जाना ने बड़ा अच्छा एक प्लान दिया है कि कैसे सूबे जो मोटरसाइकिलिस्ट हैं, जो हमारे टू व्हीलर्स हैं, जो बाइकर्स हैं, इनको जो डिज़र्व करते हैं उनको किस तरह से महीने का 20 लीटर पेट्रोल प्रोवाइड किया जाएगा, उसके बराबर की सब्सिडी मिलेगी। उसके साथ साथ जो बसें हैं, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है और बड़ी जो गाड़ियां हैं जिसके थ्रू हमारा ये खाने पीने का सामान आता जाता है, और जो पैसेंजर जो है वो गाड़ियां हैं, बसेज हैं, और छोटी भी जो है वो गाड़ियां हैं जिसमें सामान आता जाता है, उसमें हर महीने की एक सब्सिडी दी है उनको, ताकि वो प्राइसेस ना बढ़ाएं, ताकि जो खाने पीने की अशिया की कीमतें वो ना बढ़ें। लेकिन इसका रोल डेफिनेटली सूबों का आता है बहुत और ज़्यादा, कि वो किस तरह से इन सब चीज़ों को इम्प्लीमेंट करते हैं और मेक श्योर करते हैं कि मार्केटों में कीमतें जो है वो उछाल का शिकार ना हो या ऊपर बहुत ज़्यादा ना जाएं, और ये सब्सिडी जो है ट्रांसलेट हो कीमत के बरकरार रहने में, कीमतों में इस्तेकाम तो इस का जो है पर वो कैसे बाइस चेक एंड बैलेंस रखा जाएगा खुर्रम शहजाद साहब? देखिए, पूरे जो है वो मैं पंजाब की एग्जांपल देता हूँ। किसान कार्ड उनके पास है, तो वो उनको पता है कितनी ज़मीन है, छोटी ज़मीनें कितनी किसान के पास होती हैं, बड़ी ज़मीनें किसके पास हैं। 1500 रुपये पर एकड़ जो है वो सब्सिडी दी जा रही है। फिर जो बाइकर्स, ये जो बाइक वाले हमारे भाई होते हैं, ये क्या करते हैं, अब तो हमारी बहनें भी जो है वो बाइक चलाती हैं, तो सब जो है इनका पूरा डेटा है, हर जो ये बहुत डिटेल में डिस्कस हुआ है, उसके बाद ये इम्प्लीमेंट किया गया। ये पूरा डेटा है हर सूबे के पास कि कितनी बाइक्स हैं, कितनी जो है वो पब्लिक गाड़ियां हैं, कितनी मार्केट्स में जो है वो क्या पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलती है, इंटरसिटी कितनी ट्रांसपोर्ट चलती है, उस पर सब्सिडी दी गई है। फिर मैंने जैसे पहले कहा कि हारी कार्ड भी है आपके सिंध के पास, यहाँ पे जो है पंजाब में जो है वो किसान कार्ड है। ये सारे मैकेनिज्म्स हैं, और BISP, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, फेडरल के पास जो है उसका पूरा डेटा है फैमिली वाइज। फैमिली के अंदर बहुत सेट बेट डेटा है कि कौन गरीब है, कौन डिजर्व करता है। तो ये पूरी इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म मौजूद हैं। ये इसको इम्प्लीमेंट करना है कल से। आप देखेंगे थोड़े वक्त में ये वो जो तबका जो सबसे वल्नरेबल है उनको ये सब्सिडी पहुंचेगी, और जो अफोर्ड कर सकता है उसे तो मिलना चाहिए ना। आप खुद बताएं, एक बाइक वाला या एक जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाला है या 3 व्हीलर है, वो अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन एक लैंड क्रूजर वाला या एक बड़ी गाड़ी वाला अफोर्ड कर सकता है, तो मैं दोनों को सब्सिडी कैसे दे सकता हूँ? दोनों तो बराबर नहीं है ना जी। तो अब आज ये इम्प्लीमेंट किया है ताकि सब्सिडी भी उस जगह जाए जहाँ डिजर्व करती है, जिसे टारगेटेड सब्सिडी कहते हैं। और IMF भी ये कहता है कि आप टारगेटेड सब्सिडी दें, आप वहाँ सपोर्ट करें जहाँ जरूरत है। उनको क्यों सपोर्ट करते हैं? उनको तो मार्केट प्राइस मिलनी चाहिए जो पूरी दुनिया में हर जगह मिल रही है, जो अफोर्ड कर सकता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका खुर्रम शहजाद साहब AWN न्यूज़ से गुफ्तगू करने के लिए। माहिर मईशत खाकान नजीब कहते हैं, दुनिया भर में जो कीमतें बढ़ी हैं, पाकिस्तान में भी इसी हिसाब से पेट्रोल डीजल फरोख्त होना चाहिए। ईरान जंग की वजह से सिर्फ पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया मुतासिर है। माहिर मईशत आबिद सुलहरी कहते हैं, कीमतें बढ़ाना नागुज़ीर हो चुका, बतदरीज बढ़ाई जाती तो बेहतर होता। दुनिया में तेल की जो कीमत है वो बढ़ी है, और उसका प्राइस पास थ्रू जो करना है वो एक अच्छी चीज़ होती है। और इस वक्त जो किया गया है उसमें डीजल को रखने के लिए जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है, शायद उस पे तो ख़त्म कर दिया गया है, बट जो पेट्रोल की कीमत इतनी बढ़ी है उसमें पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी को 106 रुपए से बढ़ाकर उन्होंने 161 रुपए कर दिया है। दिस इज द राइट वे टू थिंक अबाउट इट, बिकॉज और कोई जरिया नहीं है, क्योंकि प्राइस सिग्नल भी करना बहुत ज़रूरी है, लोगों को ये बराबर करना कि आप अपना बिहेवियर तब्दील करें। मोटर बाइक जो आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट है कंप्लीट, उसको पूरा कवर देना चाहिए डीजल पे। जो आपकी रिक्शाज हैं उनको कवर देना चाहिए। दैट इज द ओनली वे टू डू। आलमी मंडियों में तेल की कीमत में जिस तेजी के साथ इजाफा हुआ, उस लिहाज से इस वक्त पाकिस्तान में ये इजाफा जो है ये नागुज़ीर हो चुका था। बेहतर तो ये होता कि पिछले चंद हफ्तों में जो है कीमतें रोकने की बजाय इनको बतदरीज पास ऑन किया जाता। गालिबन यही एक तरीका है कि पेट्रोलियम को राशनिंग पे जाने की बजाय अवाम जो है जब इसका रेट पास ऑन किया जाए तो वो ऑटोमेटिकली एनर्जी जो है वो कम इस्तेमाल करेंगे। जो असल चैलेंज है हुकूमत के लिए वो ये है कि जिन शोबों में सब्सिडी का
اعلان کیا گیا ہے، اسپیشلی جو کمرشل فریٹ وہیکلز ہیں یا جو ذمہ داروں کے لیے جو سبسڈی ہے اس کو کس طریقے سے ایفیشینٹ اس کا یوز بنائیں، کیسے یہ انشور کریں گے کہ مال بردار گاڑیاں جو ہیں وہ اپنا فریٹ منہ مانگے داموں پہ نہیں لے کے جاتی، جو کاشتکار ہیں جو کہ مزارے ہیں یا جنہوں نے ٹھیکے پہ زمین لی رکھی ہے ان کے نام پہ زمین نہیں، ان کو اس سبسڈی کا جو فائدہ ہے وہ کیسے پہنچے گا۔ حکومت نے پیٹرول پر فی لیٹر لیوی 55 روپے تک بڑھا دی، پیٹرولیم لیوی بڑھا کر 160.61 روپے فی لیٹر مقرر کر دی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے علیم ملک سے۔ علیم بتائیے گا۔ حکومت نے جو پیٹرول ہے اس پر لیوی جو ہے اس نے 55 روپے کا ایک بڑا اضافہ کر دیا ہے۔ ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ پیٹرولیم لیوی 106 روپے سے بڑھا کر 160 روپے 61 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے آج جو کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ایک بڑا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے تو ہم نے دیکھا کہ حکومت نے جو ہے وہ اس کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھی تھی، لیکن آج ایک بڑا اضافہ کیا گیا ہے اور اس میں ذرائع نے یہ بتایا کہ اس میں جو لیوی ہے، جو پیٹرولیم لیوی ہے، جو کہ IMF کی جانب سے بھی کافی تحفظات تھے، تو آج اس پہ ایک بڑا اضافہ کیا گیا ہے اور وفاقی حکومت نے پیٹرول پر فی لیٹر جو لیوی ہے اس کو 55 روپے فی لیٹر تک بڑھا دیا ہے اور پیٹرولیم لیوی بڑھا کر جو ایک ریکارڈ سطح ہے جو 160 روپے 61 پیسے فی لیٹر کی جو حد ہے، جو بلند ترین سطح ہے، اس پر پہنچا دی گئی ہے۔ تو حکومت نے پیٹرول پر لیوی 55 روپے فی لیٹر بڑھا دی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ FIA اسلام آباد زون نے پیٹرولیم مصنوعات کی ذخیرہ اندوزی کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی ڈویژن میں 16 ٹارگیٹڈ چھاپے مار کر 25,000 لیٹر پیٹرولیم مصنوعات برآمد کر لی گئیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ذوالقرنین حیدر سے۔ بتائیے گا ذوالقرنین۔ FIA اسلام آباد زون نے کارروائی کی ہے اسلام آباد اور راولپنڈی میں، جہاں پر 16 ٹارگیٹڈ چھاپے مارے گئے ہیں۔ کارروائی کے دوران 25,000 لیٹر پیٹرولیم مصنوعات برآمد کیے ہیں۔ 16 غیر قانونی ذخیرہ اندوزوں اور تقسیم کے مراکز کی نشاندہی کی گئی، جس کے بعد ان کو سیل کیا گیا ہے۔ DG FIA کا کہنا ہے کہ کوئی بھی فرد یا گروہ پیٹرول کی ذخیرہ اندوزی کر کے منافع خوری یا اوور پرائسنگ میں ملوث نہ ہو۔ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی جو ہے وہ جاری رکھی جائے گی۔ یہ بتا چلوں کہ اس کارروائی میں اوگرا اور دیگر جو ادارے ہیں، انتظامیہ ہے، وہ بھی اس میں شامل تھی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ وفاقی حکومت نے بجلی کی بچت کے لیے پیر 6 اپریل سے مارکیٹ رات 8 بجے بند کرانے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ مزید جانیں گے شعیب نظامی سے۔ شعیب بتائیے گا۔ پیداواری جو سخت صورتحال ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے وفاقی حکومت اس بات پر غور کر رہی ہے کہ 6 اپریل سے مارکیٹیں رات 8 بجے بند کر دی جائیں۔ تاہم اس فیصلے سے پہلے جو ہے وہ تمام صوبوں سے مشاورت کی جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف، چاروں وزرائے اعلیٰ اور اعلیٰ عسکری قیادت مشاورت کے بعد متفقہ فیصلہ کریں گے۔ اس سلسلے میں جو مختلف چیمبرز اور فیڈریشن آف چیمبر ہے اس سے بھی بات چیت کی جائے گی، تاکہ کسی بھی اس وقت جو ہے چونکہ جو صورتحال ہے اس میں بجلی کی بچت کرنی ہے اور بجلی کی بچت سے جڑا جو ہمارا فرنس آئل، گیس اور LNG ہے، اسی طرح جو ڈیزل ہے اس کی بچت کرنی ہے۔ اسی لیے فیصلہ کیا جائے گا کہ 8 بجے مارکیٹیں بند کر دی جائیں۔ صرف ضروری جو دکانیں ہوں گی جس میں کچھ بیکری آئٹمز اور جو فارماسیوٹیکل جو ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ آبنائے ہرمز سے 2 جہاز نکال لائے۔ پاکستانی پرچم بردار مزید 20 جہازوں کو بھی وہاں سے گزارنے کا انتظام کر لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا خطے کی موجودہ صورتحال سے متعلق اجلاس سے خطاب۔ کہا آبنائے ہرمز سے تیل بردار جہاز لانے میں نائب وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کاوشیں شامل ہیں۔ ایران جنگ سے پاکستان کو معاشی طور پر نقصان ہو رہا ہے۔ جنگ کے شعلے ٹھنڈے کرنے کے لیے بھرپور کوشش کی۔ سیز فائر کے لیے اب بھی ہر ممکن کوشش جاری ہے۔ نائب وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کا اس میں کلیدی کردار ہے۔ ترقی اور خوشحالی کا وقت آ چکا ہے، لیکن بدقسمتی سے جنگ کے نتیجے میں ہمیں معاشی طور پر بے پناہ مشکلات کا آج سامنا ہے۔ بڑی کاوشوں کے ساتھ ہمارے جو 2 جہاز کھڑے تھے، اب نائب ہرمز میں ڈپٹی پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل کی کاوشوں سے دونوں جہاز وہاں سے گزر گئے۔ حالیہ دنوں میں پھر 20 جہازوں کا پاکستانی جھنڈے کے ساتھ کا انتظام کیا ہے۔ پاکستان باقی ممالک کی طرح اس جنگ سے بہت متاثر ہو رہا ہے۔ خطے میں جنگ کے شعلے ٹھنڈے کرنے کے لیے ہم نے بھرپور کوشش کی۔ ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب ان تک محنت کر رہے ہیں۔ فیلڈ مارشل صاحب نے اس حوالے سے کلیدی کردار ادا کیا اور کر رہے ہیں۔
ایران مذاکرات کے لیے وفد پاکستان بھیجنے پر تیار ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا مذاکرات کے شیڈول کا دار و مدار فریقین پر ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے میڈیا بریفنگ میں کہا پاکستان کے ذریعے ایران پر دباؤ ڈالنے کی باتیں غلط ہیں۔ پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکی کے گروپ کو کسی قسم کی فوجی اتحاد سے تشبیہ دینا قبل از وقت ہے۔ پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان بات چیت چین میں ہو رہی ہے۔ پاکستانی وفد ابھی اورمچی میں بات چیت کے لیے موجود ہے، واپس نہیں آیا۔ وفد بھیجنے کا مقصد ہے افغانستان کے اندر سے دہشت گردی بند کی جائے۔ امریکی صدر نے ایرانی شہر کرج میں پل پر حملے کی ویڈیو شیئر کر دی۔ صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا ٹروتھ پر لکھا ایران کا سب سے بڑا پل گر رہا ہے، اس پل کو اب کبھی استعمال نہیں کیا جا سکے گا۔ اس سے پہلے کہ ایسی کوئی چیز نہ رہے ایران کو معاہدہ کر لینا چاہیے۔ ایران فوری طور پر معاہدے کر لے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ کراچی میں اپریل کی بارش نے شہر کے کئی علاقے ڈبو دیے۔ نرسری فرنیچر مارکیٹ کی سڑک آبنہ ہرمز بن گئی۔ یونیورسٹی روڈ پر کیچڑ شہریوں کا منہ چڑھا رہا ہے۔ سندھ اسمبلی اور گورنر ہاؤس کے باہر بھی پانی جمع ہو گیا۔ ماڈل کالونی کی ماڈل سڑک میں بس پھنس گئی۔ کرنٹ لگنے سمیت مختلف حادثات میں 6 افراد جام بحق ہو گئے۔ 3 فٹ تک پانی میں ڈوبی دکانیں شارع فیصل نرسری کی فرنیچر مارکیٹ کی ہیں۔ برساتی پانی گھسنے سے دکانوں میں رکھا لاکھوں کا سامان برباد ہو گیا۔ یہ والے شو روم 3 فٹ اونچے ہیں، 3 سیڑھیاں ہیں، اس کی سب سیڑھیاں غائب ہیں۔ فیصل پر سروس روڈ کے ساتھ واقع مسجد کے سامنے بھی گھٹنوں پانی جمع ہو گیا۔ ہم نماز کے لیے آتے ہیں، اتنا پانی بھر گیا کہ اندر جانا بہت مشکل ہو گیا، بالکل راستے بلاک پڑے ہیں۔ مہیر تو بڑے بڑے وعدے کر رہے ہیں ہم نے یہ کیا وہ کیا، یہ عوام کے حالات ہیں۔ جب بھی بارش ہوتی ہے یہاں پر تو یہی صورتحال بلکہ اس سے زیادہ سنگین صورتحال ہوتی ہے۔ دھیرے قدم اٹھاتی چادر سنبھالتی خاتون کے لیے 2 گلیاں پار کرنا آبنائے ہرمز سے نکلنے جیسا ہو گیا۔ بارش کا پانی نہیں ہے جتنا گٹر کا پانی ہے۔ فیصل پر سڑک اور فٹ پاتھ کا فرق ختم ہو گیا۔ صدر عبداللہ ہارون روڈ، لائٹ ہاؤس اور امپریس مارکیٹ کے اطراف پانی جمع ہو گیا۔ بہری بازار کیچڑ بازار بن گیا۔ سن گورنمنٹ کوئی کام نہیں کر رہے، گٹر لین بند ہے، سیوریج لین کام نہیں کر رہے، اتنا پریشانی ہے۔ گاڑی پوری ڈوب گئی تھی، اٹھا کے لائے ہوں گاڑی کیچڑ سے، پورا روڈ جام پڑا ہوا ہے۔ بہری بازار سے پیچھے والا روڈ ہے پورا جام پڑا ہوا ہے۔ پر رلتے کراچی والوں نے سندھ حکومت کو شرم دلائی کہ اسلام آباد اور لاہور سے سبق سیکھیں۔ اور کنٹریز میں چلے جاؤ یا اسلام آباد میں ہی چلے جاؤ، وہاں سے ہی کچھ سیکھ لو بھائی۔ سارا دن بارش چلتی رہتی ہے، لوگ اپنا کام کرتے رہتے ہیں، کیونکہ روڈوں پہ ایسے پانی نہیں کھڑا ہوتا۔ لاہور میں جا کے ہم رنگ روڈ دیکھتے ہیں، ایڈمنسٹریشن دیکھتے ہیں تو دل خوش ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف جب ہم آتے ہیں سندھ میں، ہم ادھر انفراسٹرکچر دیکھتے ہیں، اس کے بعد ان کی ناقص مینجمنٹ دیکھتے ہیں۔ روڈ کے سامنے ماڈل کالونی کی ماڈل سڑک مسافر بس کے بوجھ سے بیٹھ گئی۔ کراچی جامع کلاتھ پر پانی کی بوتلیں لے جانے والا ٹرک گڑھے میں دھس گیا۔ سندھ اسمبلی اور گورنر ہاؤس کے باہر والی سڑک پر جمع پانی انتظامیہ کو منہ چڑھاتا رہا۔ کریم آباد انڈر پاس کے لیے کھودے گئے گڑھے میں گاڑی گر گئی۔ یہاں پہ بہت بڑا کھڈا ہے جس میں ایک گاڑی گری ہے۔ بددعائیں دیتے ہیں نا تو یہ خالی نہیں جائیں گی بددعائیں۔ یونیورسٹی روڈ پر گٹر ابل پڑے، پریشان حال لوگوں کی اذیت بڑھ گئی۔ نارتھ ناظم آباد عبداللہ کالج کے قریب گھروں میں پانی گھس گیا، لوگ بالٹیاں بھر کر نکالتے رہے۔ اور کراچی میں بارش کے بعد ایئرپورٹ کے ہال بھی متاثر ہوئے۔ ڈپٹی بیورو چیف کراچی محمد صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ صلاح الدین، کتنا نقصان ہوا ایئرپورٹ پر؟ دیکھیں یہ نقصان تو نہیں ہوا، لیکن یہ کراچی ایئرپورٹ انتظامیہ کی غفلت سامنے آئی ہے۔ جس طرح سے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کنکورس ہال ہے کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا، اور یہاں پر جو پانی کی نکاسی کا نظام جو تھا وہ متاثر ہوا۔ پانی کس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ باقاعدہ طور پر فوارے کے طور پر یہ ابل رہا ہے پانی، اور گٹر یہ ابل پڑے ہیں، جبکہ ترجمان پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ کنکورس ہال میں نکاسی آپ کا نظام متاثر ہوا تھا۔ ہال میں زیر زمین نظام اوور فل ہونے کا معاملے کا فوری نوٹس دیا گیا۔ ایئرپورٹ مینجمنٹ و انجینئر ٹیموں نے فوری پمپنگ سسٹم کی سے صورتحال پر قابو پایا تھا۔ متاثرہ مقام سے پانی مکمل طور پر نکال لیا گیا، یہ کہنا ہے ترجمان کا۔ کنکورس حال میں معمول کی صورتحال بحال ہے، اور کراچی میں یہ نکاسی آپ متاثر ہونے کے باوجود آپریشنل سرگرمیاں جاری ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ کراچی ایئرپورٹ کے مناظر ہیں جو انٹرنیشنل ارائیول۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا صلاح الدین۔ کراچی میں نئی اہم سڑکوں سے پانی کی نکاسی نہ ہو سکی۔ کے ایم سی بلڈنگ سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں رافع حسین، اور نمائش سے سلمان لودھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔
कई घंटे गुजर गए लेकिन कराची की अहम शाहराहों से अभी तक पानी की निकासी नहीं हो सकी है और नालों की सफाई ना होने के बायस अब नाले भी ओवरफ्लो हो गए हैं और बरसात के पानी में नाले का पानी भी शामिल हो गया है। शाहराह अहमद जिन्ना रोड ये है वो बिल्डिंग जिसे KMC हेड ऑफिस कहा जाता है। यहीं से पूरे शहर के जो मसाइल हैं बल्दियाती उनको हल किया जाता है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है हर बारिश की तरह इस बारिश में भी ये KMC हेड ऑफिस डूब चुका है। कई फीट पानी खड़ा हुआ है, फुटपाथ भी मंजर से गायब हो गई है और जो ट्रैफिक है उसकी रवानी में भी खलल पैदा हो रहा है। मोटरसाइकिल सवार फुटपाथों पर गाड़ी चलाने पर मजबूर हैं। कई लोगों की गाड़ियां और मोटरसाइकिल इस पानी में बंद हो गई है, लेकिन इंतज़ामिया अभी तक मुतहर्रिक नहीं हुई है। अभी तक कोई मशीनरी यहाँ पर नहीं पहुँची है। जो रेन एमरजेंसी के दावे किए हैं वो हमें नज़र नहीं आ रहे हैं। इंतज़ामिया कब मुतहर्रिक होती है और सबसे पहले तो वो KMC हेड ऑफिस के सामने से पानी निकाले, उसके बाद जो है वो दीगर शाहराहों की बारी आएगी। इस वक्त भी पानी मौजूद है और हमें अमला काम करते हुए कहीं नज़र नहीं आ रहा। इस वक्त मैं अहमद जिन्ना रोड पर मौजूद हूँ। कैपरी सिनेमा के करीब गुरु मंदिर जाने वाली शाहराह पर जगह जगह पानी मौजूद है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हो रही है। कई मोटरसाइकिल सवार ऐसे भी हैं जो इस रास्ते से गुजरने की कोशिशें कर रहे हैं, तो उनकी मोटरसाइकिलें भी बंद हो रही हैं। इंतज़ामिया की जानिब से दावे तो किए जा रहे थे कि मुख्तलिफ मकामात पर इंतज़ामिया के लोग मौजूद हैं, नक्कासी आपका काम कर रहे हैं, लेकिन अहमद जिन्ना रोड, कैपरी, नुमाइश औरंगी एतराफ़ पर हमें यहाँ पर कोई काम करते हुए दिखाई नहीं दे रहा। ये सूरत हाल सिर्फ अहमद जिन्ना रोड की ही नहीं बल्कि हम देखते हैं यूनिवर्सिटी रोड पे मुख्तलिफ मकामात हैं, मॉडल कॉलोनी मलीर के मुख्तलिफ मकामात हैं, इसी तरह औरंगी टाउन, हब रिवर रोड, बल्दिया और कोरंगी की भी जगह जगह मुख्तलिफ शाहराहों पर पानी मौजूद है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के ताकतवर स्पेल ने तबाही मचा दी। PDMA ने बताया मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जाम बहक हो गए। फैसलाबाद में ज़ेरे तामीर इमारत की लिफ्ट गिरने से 3 मजदूर जाम बहक, 1 मजदूर की हालत तशवीशनाक। ज़ेरे तामीर CPO ऑफिस की लिफ्ट चौथी मंजिल से रॉड टूटने के बायस गिरी। लिफ्ट में 4 मजदूर सवार थे। जाम बहक होने वालों में यूनुस, गुलाम फरीद और शेरून शामिल। 25 साल के गुलफाम की हालत तशवीशनाक है। लाहौर के इलाके चूंग में रिश्ते से इनकार पर तेज़ाब गर्दी। 9वीं जमात की तालिबा पर तेज़ाब फेंका गया। तालिबा का चेहरा, सर, कंधे झुलस गए। मुकाबले में ज़ख्मी मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना है लड़की के वालिद की मुद्दत पे 2 मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजिमान की तलाश के दौरान ग्रीन टाउन में पुलिस ने मशकूक मोटरसाइकिल सवारों को रुकने का इशारा किया तो मुलजिमान ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। पुलिस ने ताक़ुब के बाद मरकजी मुलजिम साजिद को ज़ख्मी हालत में पकड़ लिया। दूसरा मुलजिम फरार हो गया। तलाश जारी है। लाहौर में कहना सब्जी मंडी में मिनी ट्रक ने मां बेटा को चल दिया। मयते घर पहुंचने पर कोहराम मच गया। हादसे में जाम बहक जमान 3 बहनों का इकलौता भाई था। मजीद जानते हमारे नुमाइंदे अहमद खोकर से। बताइएगा अहमद। इलाके गजूबता रोही नाल के करीब जो है वो एक खौफनाक जो है हादसा पेश आया, जिसमें माँ और उसका एक 12 साला बेटा जो है वो हादसे में जाँ बहक हो गए। एक लोडर गाड़ी जो कि मोटरसाइकिल पर चढ़ गई, जैसे ही उनकी दोनों की डेड बॉडीज़ इनके घर पर पहुंची हैं तो यहाँ पर कोहराम मच गया है। मुतासरा खातून के शोहर हैं, वो भी हमारे साथ हैं। गफलत किसकी थी? रबे अली की। वो पीछे से आया, एकदम कट मार कर आगे से उसने साइड मारी, तो उसकी वजह से साइड पे हम गिरे। एक ही बेटा था, 3 बेटी। 3 बहनों का इकलौता भाई जो है वो इस हादसे में जहाँ बहक हो गया है। इनके और भी अजीज़ व क़रीब यहाँ मौजूद हैं। हुकूमत से ये अपील करेंगे कि इनकी दादरसी की जाए और रॉन्ग साइड से आने वाले उसको कैफे के तक पहुँचाया जाए। पुलिस का ये कहना है कि कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से जो फरार ड्राइवर है उस तक पहुँचा जाए और उसको गिरफ्तार किया, जबकि जो मज़ा था पुलिस ने उसको अपनी तहवील में ले लिया है। जी। हैकर ने चेयरमैन PTI के नाम पर 5 लाख लूट लिए। रकम भेजने वाले मजीद दावेदार सामने आ गए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं FIA ने फ़ोन नंबर तब्दील करने का कहा है।
میرا ریکور ہو گیا. مجھے کہا گیا ہے کہ ابھی اپنا موبائل نمبر جو ہے وہ چینج کرے. یاسر ایڈوکیٹ جو ہے اس کی بیٹی کو اس کو میسج کیا. ایک اکاؤنٹ سے ان کے 2 لاکھ گئے, دوسرے اکاؤنٹ سے انہوں نے 3 لاکھ دیے. ایک محمد بوٹے کا نام گیا, دوسرا محمد اسلم کے نام گیا. تو اب یہ 5 لاکھ روپے آپ واپس کریں گے ان کو؟ بالکل کروں. اور صاحب اگر کوئی اور امیدوار سامنے آتا ہے کہ میں نے بھی پیسے بھیجے تھے تو وہ پھر آپ کیسے اس کو؟ سر میں امیدوار ہوں. کیسے ہم کہہ رہے ہیں 18,000 میں نے بھی بھیجے, اس کا 5 لاکھ میں نے بھیجا سر, میرے پاس ریکارڈ. ڈیوڈ وارنر کی کپتانی کی تعریف. وارنر نے بولرز کو صحیح استعمال کیا. سابق کرکٹر باسط علی کا ہر لمحہ پرجوش پاکستان سپر لیگ اسپیشل میں اظہار خیال. کامران اکمل نے کہا کریڈٹ کپتان اور مینجمنٹ کو جاتا ہے. کی بھرپور تعلیم میں توثیق بھائی ہمارے ساتھ ہیں. سر کیپٹنسی بگ ایشو ہے اور یہی فائدہ وارنر نے اٹھایا. آج اس کو پتہ ہے اپنا وارنر کو کہ 6 کے 6 جو ان کے رائٹ ہینڈر ہیں وہ خوش دل کو لے آیا. پاور پلے میں اسی نے 2 وکٹیں لی. زیادہ کریڈٹ تو کپتان اور کوچ کو دینا چاہیے. 7 بیک آتا تھا وہاں پہ نمبر 4 پہ, ایوریج بڑی تھی. انہوں نے اعظم خان کو بھیجا, فلیکسیبل بیٹنگ آرڈر رکھا اور میچ فنش کر کے گیا. بہت زبردست. بے شک 3 چانس ملے. کراچی نے تینوں دن بڑے اچھے پلان ایگزیکیوٹ کیے ہیں. پاکستان کی تاریخ کا پہلا اوپن ایئر عوام کے لیے ہم نے سوئمنگ پول کا افتتاح کیا ہے. ابھی یہ کریم آباد پہ آپ چلے جاؤ, کسی بھی ٹائم چلے جاؤ. کے بازو پہ یہ ٹیٹوز, یہ بھی آپ نے اپنے آپ کو مینٹین کرنے کی جو مہم چلائی اس کا حصہ ہے یہ ٹیٹوز. عید گزری ہے, مہندی لگائی ہوئی ہے. پاکستانی کرکٹ کے موجودہ معیار سے میں بہت غیر مطمئن ہوں. ہاں کہ نہ؟ ہاں. جو کرنٹ پنجاب گورنمنٹ ہے وہ پچھلی سے بہتر کام کر رہی ہے, تو ہاں کہ نہ؟ ہاں. ہمت التجا نہیں باقی, درد کا حوصلہ نہیں باقی. ایک تیری دید چھن گئی ورنہ اور دنیا میں کیا نہیں باقی. کیا بات ہے. اس نے اتفاق تھا اس کی گلی میں, ہم ایک کام سے گئے تھے, ہر کام سے گئے. حساب عمر کا اتنا سا گوشوارہ ہے, تمہیں نکال کے دیکھا تو سب خسارہ ہے. حساب کے حصے کا اتنا ہی گوشوارہ ہے, ان صاحب نے کراچی کے ہر شہر کو کھڈے میں مارا ہے. لاہور اور ملتان ہے شاید بھی, کیا وہ کہیے گا؟ ملتان. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.